9 मई वाकयात के मास्टरमाइंड चेयरमैन पी टी आई हैं। इस शख्स ने जमान पार्क में बैठकर पूरे 1 साल साजिश तैयार की। सब सबूत मौजूद हैं। 9 मई के जिम्मेदारों के गैर मुल्की एजेंसी से राब्ते थे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं चंद लोग थे जिन्हें बाकायदा तरबियत दी गई थी। 9 मई के वाकयात से मुतालिक चेयरमैन पी टी आई की गुफ्तगू मौजूद है। अपनी गिरफ्तारी को ये शख्स रेड लाइन करार देता था। मुल्क के सलामती इदारों पर हमला करना सरकशी है। जहांगीर तरीन की नई सियासी जमात का क़याम। इस्तेहकाम पाकिस्तान के नाम सपाटी का बाकायदा ऐलान आज किया जाएगा। अलीम खान का जहांगीर तरीन ग्रुप और अरकान के लिए अशाया। मुल्क भर से 100 से ज़ायद रहनुमाओं की शिरकत। फवाद चौधरी, खुसरो बख्तियार, इमरान इस्माइल, अली जैदी, महमूद मौलवी भी शरीक, आमिर कियानी, मुराद राज, फयाजुल हसन चौहान और फिरदौस आशिक अवान भी मौजूद। खैबर पख्तूनख्वा से अजमल वजीर, जीवी जमाल की शिरकत। इशाइये में शरीक सियासी रहनुमाओं का जहांगीर तरीन पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। नाहली के बायस जहांगीर तरीन का पार्टी का पैट्रन इन चीफ बनने का इम्कान। नाहली खत्म होने की सूरत में पार्टी के चेयरमैन होंगे। जराये के मुताबिक अब्दुल अलीम खान पार्टी के सदर, ओन चौधरी ऑर्गेनाइजर होंगे। वक्त आ गया है 9 मई के मास्टरमाइंड और मंसूबा साजों के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए। फौजी तंसीबात पर हमला करने वालों को आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जल्द इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जेर सदारत फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में इत्तफाक। आर्मी चीफ ने कहा कसरत से जमा किए गए शवाहिद को झुटलाया नहीं जा सकता। फर्जी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के पीछे पनाह लेने की तमाम कोशिशें बेसूद हैं। इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और सियासी सरगर्मियों को रोकने के बेबुनियाद इल्जामात का मकसद आवाम को गुमराह करना और सियासी मफादात का हुसूल है। कौम के भरपूर ताउन से नापाक अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। शोहदा और उनके अहले खाना की लाजवाल कुर्बानियों को सराहते रहेंगे। अवाम और मुसल्लह अफवाज का ताल्लुक कौमी सलामती में हैसियत रखता है। 25 मई की तकरीबात में अवाम की शिरकत इसका ताल्लुक की अकास है। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने अज़्म का जाहिर किया कि पाक फौज मुल्क की सलामती के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेगी। रुकावटें खड़ी करने और अबहाम पैदा करने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। फवाद चौधरी और अली जैदी ने जहांगीर तरीन की पार्टी ज्वाइन कर ली। इमरान इस्माइल ने भी पार्टी ज्वाइन की, तकरीर भी की। महमूद मौलवी की प्रोग्राम लमतार में गुफ्तगू। बताया शाह महमूद कुरैशी भी 1-2 दिन में कोई फैसला कर लेंगे। मुल्क और अवाम के मफाद में चेयरमैन पी टी आई को पार्टी से अलग होना चाहिए। शख्स चाहता था 9 मई को लाशें गिरे। जनरल फैज हो या कोई और, जो भी सहूलतकार रहा, गद्दारी की सजा मिलनी चाहिए। वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगजेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा पार्टी पर पाबंदी लगी तो चेयरमैन पीटीआई जिम्मेदार होंगे। ऐसा शख्स है कभी मईशत पर तो कभी कौमी सलामती पर खुद कुछ हमला कर देता है। इस माइंड सेट की वजह से पाकिस्तान सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार हुआ। इस शख्स ने लाखों लोगों को बेरोजगार किया। जिन्ना हाउस लाहौर में हमले में मुलव्विस मरकजी शरपसंद के किरदार पर बनाया गया प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया। इमरान महबूब निजी होटल का मुलाजिम और पीटीआई का सरगर्म कारकुन निकला। इमरान अयूब महबूब को सियासी जमात की क़यादत और दीगर शरपसंदों ने एजेंसीज का एहलकार करार दिया था। पार्टी के ऑफिशियल हैंडल से गुमराह कुन प्रोपेगेंडा किया गया। शरपसंद कानून नाफिज करने वाले इदारों की हिरासत में। रिटायर्ड फौजियों की तंजीम ने भी 9 मई वाकयात की मजम्मत कर दी। जनरल रिटायर्ड फैज अली चिश्ती ने कहा अगर मैं होता तो 9 मई को शहीदों की बेहरमती करने वालों को फड़का देता। अब भी अंदर से मुल्क तोड़ने की साजिश हो रही है, इसको रोकना पड़ेगा। जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम ने कहा 9 मई को मुल्क तोड़ने की कोशिश की गई। इस घिनौनी साजिश में मुलव्विस किसी फर्द को ना बख्शा जाए। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ कोयटा में कत्ल का मुकदमा दर्ज। मकतूल वकील अब्दुल रज़ाक शर के बेटे की मुद्दइयत में दर्ज मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी की दिफा भी शामिल की गई। अब्दुल रज़ाक एडवोकेट चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ संगीन गद्दारी केस में दरख्वास्त गुजार थे। बेटे के मुताबिक वालिद को धमकियां मिल रही थी। चेयरमैन पीटीआई और उनके लोगों ने मेरे वालिद को कत्ल किया है। चेयरमैन पीटीआई और अहलिया के खिलाफ इस्लामाबाद में धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज। शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी, फरज शहजादी भी नामजद।
ملزمان پر توشیخانہ کی گھڑی کی جعلی رسیدیں بنانے کا الزام، مقدمہ تاجر نسیم الحق کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ محکمہ اینٹی کرپشن میں فرح شہزادی اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے خلاف مقدمہ درج، بشرا بی بی کے بیٹے ابراہیم مانیکا سمیت 6 بیوروکریٹس بھی نامزد۔ اینٹی کرپشن کے مطابق تقرریوں اور تبادلوں کے افسران اور ملازمین سے کروڑوں روپے رشوت لی جاتی تھی، رقم فرح شہزادی کے گھر پہنچائی جاتی تھی۔ فرح شہزادی رشوت کی رقم لبرٹی مارکیٹ میں اپنے اکاؤنٹ میں جمع کراتی تھی۔ انکوائری سے ثابت ہوا کہ فرح شہزادی نے 45 کروڑ روپے رشوت لی۔ ہم انصاف کا کام کر رہے ہیں، یہ مولا کریم کا کام ہے، ہمارے کام میں دخل دینا حق میں مداخلت ہے۔ چیف جسٹس کے پنجاب الیکشن کیس میں ریمارکس، کہا 14 مئی کا فیصلہ واپس نہیں ہو سکتا، تاریخ میں رہے گا کہ 90 روز میں انتخابات لازمی ہیں، ہر چیز تشدد اور زور زبردستی سے نہیں ہو سکتی۔ جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا، ریویو ایکٹ نافذ ہو چکا تو عدالت پنجاب انتخابات کیس کیسے سنے؟ اٹارنی جنرل سمیت فریقین کو نوٹس جاری، الیکشن اور ریویو اینڈ ججمنٹ کیس منگل تک ملتوی۔ بجٹ میں تنخواہ داروں کے لیے انکم ٹیکس برقرار رہے گا، شرح بڑھے گی، نہ ریلیف ملے گا۔ 50,000 ماہانہ تنخواہ پر انکم ٹیکس نہیں ہوگا، چھوٹے تاجروں کو آمدنی پر کسی حد تک ریلیف ملے گا۔ فکس ٹیکس رجیم چھوٹے تاجروں کے لیے ہوگی، چھوٹے دکانداروں کو بجلی بلوں میں ایڈوانس انکم ٹیکس لگ کر آئے گا۔ پنجاب کے اتنے بڑے بزنس مین ہیں، آپ کٹھے ہو جائیں، انڈسٹریز چوز کر لیں، اس پہ گروپس بنا لیں، آپ بنائیں اینڈ اپنے جیب سے ڈالیں، وی ول گارنٹی دیم، وی ول گارنٹی دوز لوگ۔ چاہتا ہوں بیرونی سرمایہ کاروں کے بجائے پنجاب کے بڑے بزنس مین اکٹھے ہو جائیں، منافع اور بزنس گارنٹی میں دیتا ہوں۔ آصف زرداری کا تاجروں سے خطاب، کہا پچھلی حکومت کو بولا تھا ہمارے ساتھ جو کرنا ہے کر لو لیکن ملک کی خاطر مساق معیشت پر بات کرو۔ آصف علی زرداری نے لاہور کے ماڈل ٹاؤن میں گھر آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کی نشست LA-15 وسطی باغ پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ کا وقت شروع، سابق وزیر اعظم سردار تنویر الیاس کی نااہلی کے باعث نشست خالی ہوئی۔ نون لیگ کے مشتاق منہار، پیپلز پارٹی کے ضیاء قمر اور PTI کے کرنل ریٹائرڈ ضمیر سمیت 18 امیدوار میدان میں۔ پاکستان میں بڑے پیمانے پر ٹیکس چوری کا انکشاف، 5 صنعتی شعبوں میں سالانہ 956 ارب روپے ٹیکس چوری کیا جاتا ہے۔ بین الاقوامی ریسرچ ادارے ایپسوس نے رپورٹ جاری کر دی، رپورٹ کے مطابق ریئل اسٹیٹ، چائے، سگریٹ، ٹائرز، آئل اور فارماسیوٹیکل سیکٹر میں ٹیکس چوری جاری ہے۔ سب سے زیادہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں سالانہ 500 ارب روپے ٹیکس چوری ہو رہی ہے۔ سگریٹ انڈسٹری میں 240 ارب، چائے میں سالانہ 45 ارب روپے ٹیکس چوری کا تخمینہ ہے۔ ادویات کے شعبے میں سالانہ 65 ارب ٹیکس چوری کا انکشاف۔ سندھ سرکار کا اپنی بجلی آپ پیدا کرنے کا منصوبہ، صوبے میں بجلی کے تمام معاملات سندھ الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی چلائے گی۔ اپنے گرڈ اسٹیشن بنا کر صوبے میں سستی بجلی کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ سندھ اسمبلی میں سندھ ریگولیشن آف الیکٹرک پاور سروسز بل پاس، صوبائی حکومت بجلی کی پیداوار، تقسیم اور فراہمی خود کر سکے گی۔ نیپرا سندھ میں بجلی کا کوئی لائسنس اتھارٹی سے مشورے کے بغیر جاری نہیں کر سکے گا۔ آسٹریلوی بلے باز ریڈ کیپ ہاتھی بالرز وکٹ کو ترس گئے۔ ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ فائنل کے پہلے ہی روز بھارتی ٹیم مشکلات کا شکار، اور میں بھارت نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ سنبھالی، 3 بلے باز 76 رنز پر آؤٹ، پھر ہیڈ اور اسمتھ چٹان بن گئے، چوتھی وکٹ پر ڈبل سینچری شراکت جڑ دی، دن کے اختتام تک ٹوٹل 327 رنز تک پہنچا دیا۔